अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं लेकिन मैं हूं सना बुच्चा। वजूद कायनात को रंग और रंग हयात को वजूद देने वाली औरत की जिंदगी खुद कितनी बेरंग है, इसकी कहानियां पाकिस्तान के चप्पे चप्पे पर बिखरी हुई हैं। ऐसी ही एक अलनाक कहानी फाखरा की भी है, जिसने तेजाब से झुलसाए जाने के 12 साल बाद 17 मार्च को इटली के शहर रोम में खुदकुशी कर ली। इसकी नमाज जनाजा आज कराची में अदा की गई। लेकिन फाखरा की खुदकुशी सिर्फ एक औरत की ही मौत नहीं है, ये हमारे इज्तिमाई ज़मीर, निज़ाम इंसाफ और मुआशरती रवायात की मुर्दा होने की निशानी भी है। चाहती हूँ कि ये मेरा केस हो, कि इनको भी पता चले कि ये जो बड़े बड़े लोग करते हैं लोगों के साथ कैसे ये जुल्म करते हैं, और इनको कुछ भी नहीं पता होता कि दूसरे की जिंदगी के ऊपर क्या गुजरता है। वाली बच्ची 13 साल जो गुजार चुकी, 39 सर्जरी जो उसने करा ली, जो तकलीफ और दुख और अकेलापन उसने गैर मुल्क में गुजार लिया, वो ऐसे मरने वाली नहीं थी कि वो छलांग लगा के मर जाए। उसका वक्त आ गया था। औरतों पर मजालिम और उन्हें तेजाब से जलाए जाने के वाकयात बांग्लादेश में भी बहुत रूनुमा होते थे। एक रिपोर्ट के मुताबिक वहां तेजाब फेंकने के 500 सालाना वाकयात रूनुमा होते थे, लेकिन 1998 में मौसर कानून साजी के बायस अब ये वाकयात कम होकर सिर्फ 60 की हद तक रह गए हैं। कहने को कानून साजी तो पाकिस्तान में भी हो चुकी है और तेजाब फेंकने के जुर्म में उम्र कैद और 10 लाख रुपए तक जुर्माने की सजा भी दी जा सकेगी। लेकिन हमारा मसला कानून के होने या ना होने से ज्यादा इस पर अमल दरामद का है। जब फाखरा पर तेजाब फेंका गया था तो यह कानून मौजूद नहीं था, लेकिन जो जहनियत उस वक्त मौजूद थी वो आज भी उसी तरह से मौजूद है। सवाल यह है कि क्या किसी कानून साजी से सोच को बदला जा सकता है या नहीं, और इसी पर आज हम मजीद बात करेंगे। फाखरा की अलनाक कहानी दोबारा से दोहराई जा रही है, इसको दोबारा दोहराना जरूरी भी है। इसी पर मजीद बात करने के लिए आज हमें स्टूडियोज में ज्वाइन कर रही हैं खुशबक शुजात साहिबा, MNA है MQM की, और हमारे साथ मौजूद हैं बिलाल खर साहब कोट अद्दू से, और मावी मेमन साहबा ने भी हमें ज्वाइन किया हुआ है। जी, सबसे पहले बिलाल मैं आप पर आऊंगी, क्योंकि नाम तो बार बार आपका ही आ रहा है, लेकिन आपने 5 माह कैद के बाद आप छुट गए, आपका कोई अता पता नहीं, आपने नहीं किया तो फिर किसने किया? जी, इसके बारे में तो मैं कुछ नहीं कह सकता कि किसने किया, लेकिन ये उस टाइम पे एक्चुअली इस वाकये के बाद जब ये सारा कुछ हो गया, जब मेरे खिलाफ FIR लॉन्च बिफोर माई अरेस्ट, तो फाखरा मेरे साथ 4 महीने रही। इस वाकये के बाद मेरे घर में रही और 4 महीने उसने मेरे साथ गुजारे, और मैंने उससे बहुत कोशिश की थी कि आप मुझे बताओ कि ये कौन था, क्या है। वो एक तो इस चीज को डिस्कस नहीं करना चाहती थी तब। दूसरा ये था कि मैंने उससे बहुत कोशिश की ये पूछने की कौन है, क्या है। उसने कहा वहां का एक कंजर है, एंड दैट वाज ऑल शी वाज विलिंग टू से। इसलिए कि आप मुझे एक बात बताएं कि अगर मैंने ये किया होता तो क्या वो मेरे पास 4 महीने इसके बाद आके रहती? और शी स्टेड इन तमीना दुरानीज हाउस विद मी इन द बिगिनिंग, बिकॉज मेरे वालिद साहब ने मुझे घर से निकाल दिया था, तो मैं तमीना दुरानी के घर में 4 महीने तो नहीं, कुछ पहले इनिशियल दिन जो थे इधर रहा, फिर हमारा एक फार्म है काला खताई, तो वहां पे मैं इसके साथ 4 महीने वो मेरे साथ रही। ठीक, तो ये बताइएगा 4 महीने आपके साथ रही इस वाकये के बाद, उससे पहले आपकी कितना अरसा शादी रही? शादी हुई भी थी या नहीं? जी, शादी थी, बिल्कुल हमारा निकाह हुआ था, और सिटी कोर्ट कराची में हमारा निकाह हुआ था। और ये खुद मेरे पास आई। देखें जी, मैं जो भी है मैं अब सामने आना चाहिए जी, इसलिए कि मैंने इसके साथ शादी की, वाकई मैंने शादी की। ठीक। उसके बाद हम क्या कहते हैं कराची में रह रहे थे। मेरे फाइनेंशियल हालात वो नहीं रह गए थे जो पहले थे जिस वक्त मैंने इससे शादी की थी, बिकॉज मेरे वालिद साहब ने पीछे से मेरे फंडिंग बंद कर दी थी, मेरे पास पैसे नहीं थे। ठीक। तो उस बात पे इसकी मेरी प्रॉब्लम्स शुरू हुई। उसके बाद ये एकदम मैं बाहर गया हुआ था, जब वापस आया तो फाखरा वाज़न्ट प्रेजेंट, और घर का सामान वगैरह फ्लैट का नहीं था। तो उसके बाद ये हुआ कि जी इसकी मैं मदर के पास गया, और ये और इसकी माँ वहाँ पे प्रेजेंट थी दोनों। इन्होंने मुझे जवाब दिया, वहाँ से मैं वापस लाहौर आया। लाहौर में मुझे पता चला कि इसका क्या कहते हैं कि किसी वहाँ के लोकल के साथ इसका चक्कर चल रहा है। मैं वापस गया, वहां पे मैंने इसकी मां के साथ ये बात की, इसके साथ बात की, तो इन्होंने मुझे कहा कि जी जो हम करेंगे तुम यहां से चले जाओ।
وہاں پہ وربلی طور پہ میں نے اس کو ڈائیورس کیا اور باقی میں نے ان کو یہ کہا کہ جی اگر آپ کو ڈائیورس چاہیے تو آپ میرے پاس پیپر بھجوا دینا, میں اس کو سائن کر دوں گا. ٹھیک. اس کے بعد میں واپس لاہور آ گیا. لاہور میں جب مجھے پھر تھرو میڈیا اور یہ پتا چلا کہ جی یہ واقعہ ہوا ہے اور کیا کہتے ہیں کہ یہ تم پہ الزام لگا ہے, اور اس وقت بھی جب یہ ہاسپٹل میں بھی تھی, شی واز ان کانٹیکٹ ود می, اور یہ میرے سے بات کرتی تھی. ہاسپٹل سے جب یہ ریلیز ہوئی اس نے مجھے کہا کہ ان لوگوں کے سامنے آج مجھے پتا چلا ہے کہ یو لوڈ می, اور یہ لوگ صرف مطلب کے ہیں اس لیے کہ آج میں ان کے لیے پیسہ نہیں کما سکتی تو یہ مجھے آج میں کونے میں پڑی رہتی ہوں, مجھے پانی دینے والا انسان بھی نہیں ہے. اچھا بلال, یہ بتائیے گا کہ آپ نے جب فاقرہ سے شادی کی, آپ کی ذاتی زندگی کے اوپر سوال کروں گی, آپ چاہیں تو آپ نہ جواب دیں, لیکن آپ کی آلریڈی 3 شادیاں تھیں. جی میری آلریڈی 3 شادیاں نہیں, آئی ہیڈ بین میرڈ ونس بیفور, اور دوسری جو شادی تھی وہ میری کزن کے ساتھ تھی, جس وجہ سے یہ میری پرابلم گھر میں آ رہی تھی, اور جو میری پرابلمز تھی فیملی کے ساتھ اسی لیے چل رہی تھی کہ میری فیملی میں میری چچا کی بیٹی کے ساتھ شادی ہوئی تھی اور ہماری شادی wasn't working out and it didn't work out and we got separated and ہم ایک دوسرے کے ساتھ نہیں. It didn't work out with your cousin but it worked out with Fakhra. That's why you married her. It was working very perfectly as long as we were together. After that میرا مطلب ہے کہ she went back to the same life and جب یہ سارا کچھ ہوا. But you found her in the same life. بلال, آپ نے اس کو اسی زندگی میں ڈھونڈا, وہ اس وقت وہی تھی جو آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ تھی. If she was a prostitute, آپ اس کے پاس اسی صورت میں گئے تھے نا, جانتے بوجھتے, پھر آپ نے اسے شادی کی جانتے بوجھتے. جی بالکل. تو آپ کیسے ملے تھے فاقرہ سے, کیوں گئے تھے آپ وہاں؟ میں گیا تھا جی, I went to کوٹھا, میں گیا تھا. اچھا, تو آپ کو وہاں پسند آ گئی. تو مجھے ایک بات بتائیں, اگر یہ اتنی غلط چیز ہے تو پاکستان میں کیوں کوٹھے ہیں؟ تو بند کرائیں آپ ان کو, پھر لوگ جائیں گے نہیں. اچھا ٹھیک ہے, آپ نے تیزاب نہیں پھینکا, یہ آپ کو نہیں پتا. وہ 4 ماہ آپ کے ساتھ رہیں اس واقعے کے بعد, پھر وہ اٹلی چلی گئیں, تہمینہ ان کو لے گئیں, یہاں پر پولیٹیکل ایک ٹرموائل شروع ہو گیا. سوری, میں ایک اور کلیئرفیکیشن کرنا چاہتا ہوں کہ اٹلی بھی وہ میرے گھر سے گئی ہے. میرے والد صاحب, میری چھوٹی بہن, ہم دونوں کے پاس کالا خطائی میں ہمارے فارم پہ جہاں پہ ہم رہ رہے تھے وہاں پہ آئے. انہوں نے کہا جو ہیومنلی پاسبل تھا ان پاکستان وہ ہم اس کا سارا کچھ کرا چکے. اب یہ ہے کہ شی شوڈ گو ابراڈ, وہاں پہ جا کے یہ ٹھیک ہو جائے گی. اس چیز پہ فاخرہ اور میں نے دونوں نے اگری نہیں کیا تھا. نہیں, آپ کے گھر سے گئی, آپ کے والد صاحب موجود. بلال ایک سیکنڈ, آپ کے گھر سے گئی, 4 ماہ آپ کے ساتھ رہی, آپ کے بعد 12 سال ان کا یہ سرجریز ہوتی رہی, وہ اٹلی میں مقیم رہی, آپ کی کوئی ان سے رابطہ رہا, آپ کی کوئی ان سے ٹیلی فونک گفتگو ہوئی, کوئی آپ نے ان سے رابطہ کرنے کی کوشش کی, فائنینشیل ہیلپ کرنے کی کوشش کی؟ نہیں جی, فائنینشیل ہیلپ کی جہاں تک تعلق ہے تو میں اتنا بڑا آدمی نہیں ہوں جی کہ میں اٹلی میں بیٹھ کے کسی کا علاج کرا سکوں. میں اپنی زندگی مشکل سے گزارتا ہوں. بلال, یہ بات جہاں تک یہ جی نہیں بلال, لیکن آج وہ نہیں ہے, اور آج ان کی ڈیڈ باڈی واپس آئی ہے 12 سال بعد پاکستان. تہمینہ ان کی باڈی کو لے کر آتی ہیں, یہاں پر متحدہ قومی موومنٹ اونرشپ لیتی ہے, ان کی تدفین کی جاتی ہے, آپ کہیں نہیں ہیں. تو جو 4 ماہ وہ آپ کے ساتھ رہیں, وہ ایز اے ڈیورسڈ وومن آپ کے ساتھ رہیں, صرف آپ نے ہیومینٹی سیک کے لیے ان کو اپنے گھر میں رکھا؟ جی بالکل, اس لیے کہ اس عورت کے ساتھ میرا تعلق رہ گیا تھا. ہم اس قسم کے لوگ نہیں ہیں جی. آج تک مجھے ایک بات بتائیں کہ تہمینہ دورانی نے میرے والد کے خلاف کتاب لکھی, اور اس میں انہوں نے کیا کیا نہیں لکھا, کیا آج تک میرے والد صاحب نے اس کے بارے میں کچھ کہا ہے؟ ہم اس قسم کے لوگ نہیں ہیں جی کہ جن لوگوں کے ساتھ ہمارا یہ واسطہ تعلق رہے. اور جہاں تک آپ نے یہ ابھی تہمینہ دورانی کی بات کی اور MQM کی بات کی, پلیز یہ میں آپ کو ایک وضاحت کرنا چاہتا ہوں کہ جہاں تک تہمینہ دورانی کا سوال ہے, دیکھیں جی وہ چیف منسٹر پنجاب کی بیوی ہے, ٹھیک ہے جی. اگر اس نے کچھ کرنا تھا تو کیا نہیں کرا سکتی وہ؟ نہیں, وہ کیا نہیں کرا سکتی. اگر اس نے آج اس کو یاد آ رہی ہے فاخرہ, جس لڑکی سے اس نے 3 سال میں پچھلے بات نہیں کی, 3 سال فاخرہ اس کو کال کرتی رہی ہے اور یہ اس کی فون کال اٹینڈ کرنے کو تیار نہیں تھی. اچھا, یہ بات آپ کو کیسے پتا, یہ بات آپ کو کیسے پتا کہ وہ 3 سال سے کال کر رہی تھی جب آپ کا رابطہ ہی نہیں تھا؟ کس کو بتایا انہوں نے, جس نے آپ کو بتایا؟ کیا جی, آپ کو کیسے پتا چلا کہ تہمینہ کو 3 سال سے فون کری تھی؟ کیا بات کر رہے ہیں, اس کی اپنی اولاد ہے, وہ بھی ساری یہ بیٹھ کے باتیں کرتے ہیں. اور ایک چیز, دوسری چیز میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ جہاں تک MQM کا سوال ہے, جس وقت میرا یہ کورٹ ٹرائل ہو رہا تھا میں جیل میں تھا, جیل کے بعد جب یہ میں بیل پہ تھا, یہ ٹرائل کراچی میں ہوا, اور کراچی میں اس وقت بھی MQM کی حکومت تھی. عشرت عباد صاحب جو ہیں گورنر تھے کیا کہتے ہیں سندھ کے, تو کیا ان کو اس وقت خیال نہیں آیا کہ ایک غلط آدمی چھوٹ رہا ہے؟ آج ان کو اس چیز کا خیال آ رہا ہے. اور مجھے ایک بات بتائیں, کیا آپ سمجھتے ہیں نہیں اگر فاخرہ نے سوئسائڈ کمٹ کرنا ہوتا, she would have done it then because of if it was because of me. یہ فاخرہ نے بھوک میں سوئسائڈ کمٹ کی ہے, اس کے ساتھ کمٹمنٹس تھی ان لوگوں کی
कि हम तुम्हें लेके जाएंगे, तुम्हारे लिए ये करेंगे, वो करेंगे, वहां पे जाके इन्होंने पैसा कमाया। Someone who hasn't been in touch for 12 years with his ex-wife Fakra, you certainly know a lot about her financial हालात, नहीं? हाँ जी, how shouldn't I know? My sister is living in क्या कहते हैं, Italy. Lot of people go to Italy. मेरा मतलब है कि बहुत सारे हमारे वो लोग हैं जो उसको भी जानते हैं। आपकी बहन कभी मिली है फाकरा से इन 12 साल में? हाँ जी बिल्कुल, 12 सालों में तहमीना की बेटी है। मेरा मतलब है कि वर्चुअली एवरी डे दे मेट इन इटली। ठीक है, और आपको मैं एक चीज बताना चाहता हूँ, देखें जी मेरी बात सुने जी, बता कि ये जो सुसाइड की बात है, अगर उसने सुसाइड कमिट करना होता, शी वुड हैव कमिटेड दिस व्हेन मेरा मतलब है ये मेरे पे इल्जाम लगा था। हेलो जी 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 जी, सुन रही हूँ मैं आपको जी। जब मेरे पे ये इल्जाम लगा था, आज उसने 12 साल के बाद ये सुसाइड कमिट किया, कम से कम आपको ये देखना चाहिए किस वजह से उसने सुसाइड कमिट किया। उसके साथ प्रोमिसेस किए थे लोगों ने, उसको वहां पे भूखा छोड़ दिया, भूखा नंगा छोड़ दिया। उसका बेटा जो था, आज क्या मुझे एक बात बताएं, वो बेचारा मैयत के साथ आया नहीं आया वो, इसलिए कि जब यहां से गए तो तहमीना और ये जो दूसरी खातून है, ये स्माइल अगेन की जो है मुसरत कोई है, मुसरत मिसबा, इन्होंने उनका बेटा लेके एक रिच इटालियन फैमिली को दे दिया। और वो बेटा जब वहां गया तो उसको खुशी मिली, वो वहां से आना नहीं चाहता था। फाकरा ने केस फाइल किया, थ्रू दैट केस उसने अपना बच्चा वापस लिया। और मेरा मतलब है कि शी वॉजंट हैप्पी देयर, शी वांटेड टू कम बैक टू पाकिस्तान। मुझे 2-4 लोगों के थ्रू मैसेज भी मिला कि शी वांटेड टू कम बैक टू पाकिस्तान। तो मैंने उनको यही कहा कि उसको कहो कि वहां पे वो बेहतर है, यहाँ पे आके उसका ना कोई लुक आफ्टर करने वाला है, ना उसका कोई है यहाँ पे। ठीक है, मुझे नहीं पता था कि वो इस एक्सट्रीम पे पहुंच चुकी है कि वो सुसाइड कमिट कर ले। ओके बिलाल, आप हमारे साथ रहे, खुशबक साहबा को भी सुनते हैं। खुशबक साहब, देख रही हैं कि एक जाहिर एक मुआशरती प्रॉब्लम तो है। बिलाल कहते हैं उन्होंने नहीं किया, लेकिन ये 12 साल पहले ये वाकया पेश आता है, मीडिया में हाइप क्रिएट होती है, वो इटली चली जाती हैं, ये छूट जाते हैं, और आज फिर एक बार फिर बिलाल खर इज गिल्टी और बिलाल खर इज फ्री। सना, आपने अपने इब्तिदाइया में जो अल्फाज अदा किए हैं ना, असल में इस पूरे प्रोग्राम की जिस्त वो अल्फाज हैं जो आपने इब्तिदाइया में बोले। ये एक माइंडसेट और नाइंसाफी है इस माशरे की, और कुछ भी नहीं है। आप ये पूरी कहानी एक कहानी और ड्रामे की तरह तो सुन सकते हैं, लेकिन 12 साल एक औरत के ऊपर जो अजाब गुजरा और वो उस डिप्रेशन का शिकार हुई, जिसमें वो शख्स जिसको उसे ओन करना चाहिए था वो उसे ओन भी नहीं कर रहा था। देखिए बिलाल खर साहब, हो सकता है बिल्कुल सही कह रहे हो सकता है जब इन्होंने अदालत से अपने आप को आज़ाद करवाया तो अदालत ने भी यही महसूस किया हो। मैं ये नहीं कह रही कि ये कहाँ सही है और कौन गलत है, मैं सिर्फ ये बात कर रही हूँ कि एक औरत जो पाकिस्तानी औरत है, जिसके साथ एक ऐसा पुरतशद्दुद रवैया इख्तियार किया गया, कानून अब तक खामोश क्यों रहा कि अब तक उसका मुजरिम पकड़ा नहीं गया। अगर बिलाल साहब ने काम नहीं किया तो फिर कौन मुजरिम था? किसी ने तो किया, उसने अपने ऊपर आप ही तो तेजाब नहीं डाला था ना उसने। और जो उसके अल्फाज आप सुना रही हैं, बार बार वो किसी बड़े आदमी का जिक्र कर रही है। अब वो कौन बड़ा आदमी था? वो कौन सा ऐसा शख्स था जो इतना जाबिर था, इतना जालिम था, इतना ताकतवर था, जिसने उसकी मजलूमियत का फायदा उठाया? और देखिए, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के बारे में मैं आपको ये बता दूं कि अल्ताफ हुसैन भाई और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट मुस्तकिल एक प्लेटफॉर्म पे खड़े हैं जहां वो कमज़ोरों का साथ दे रहे हैं, मजलूमों का साथ दे रहे हैं, और वो ख़वातीन जो मजलूमियत का शिकार हैं उनका साथ दे रहे हैं। इसीलिए आज हम वहाँ पहुँचे थे। जब जनाजा आया था, हमने एक आवाज़ बुलंद की ताकि लोगों तक वो आवाज़ जाए, और बहुत पुरजोर तरीके से जाए, बहुत ताकतवर तरीके से जाए। क्योंकि जब तक हम इस पर ताकतवर तरीके से आवाज़ न उठाएंगे, सना आप खुद कह रही हैं कि कवानीन तो बन गए, कवानीन मौजूद है, ऐसा नहीं है, उनकी इम्प्लीमेंटेशन नहीं होती। उसकी वजह यह है वही माइंड सेट वहां बैठा है जो इम्प्लीमेंटेशन करेगा तो होगी। अगर एक माइंडसेट पार्लियामेंट में ऐसा बैठा हो जो औरत को वोट ना डालने दे, जो औरत को जिंदा दफन करना चाहता हो, जो औरत के साथ जुल्म और जबर करता रहा हो, तो आप ये बताइए कि उन कवानीन की इम्प्लीमेंटेशन कौन करेगा? सिर्फ मैं और आप करेंगे क्या बैठकर? तो यहाँ बात ये जो पूरी पिछली कहानी ये दोहरा रहे हैं ना, अपार्ट फ्रॉम दैट देखिए हजारों सवालात उस कहानी के दौरान उठ रहे हैं। ऐसा नहीं है, क्यों इन्होंने उसको ओन नहीं किया, क्यों इन्होंने उससे राब्ता नहीं रखा, क्यों उससे ताल्लुक तोड़ दिया? आप उस औरत की मायूसी का अंदाजा लगा सकते हैं कि जो 12 साल से वहां पड़ी हुई थी, और ये कहते हैं कि लोगों ने उससे फायदा उठाया। देखिए, जिनका ये नाम ले रहे हैं उनसे तो आप डायरेक्ट बात कीजिए कि उन्होंने क्या किया और क्या नहीं किया, लेकिन ये जो हमारे मुआशरे में जुल्म और तशद्दुद है, कोई शख्स किसी पे तेजाब फेंक के चला जाए, ना कानून पूछ रहा है, ना इंसाफ मिल रहा है, और उसके बाद उसके बारे में कोई बात भी नहीं की जा रही है, बरसा बरस वो चीज दबा दी जाती है रेत में। तो ये क्या है? ये क्या हम जंगल में रह रहे हैं?
یہ کوئی جنگل کا قانون ہے؟ یہ کیا کچھ ہے ہمارے ہاں جو ظالم ہے، جو ایک فیوڈل مائنڈ سیٹ ہے. دیکھیے میں پھر آپ سے کہوں گی، بہت آرام سے بلال صاحب نے یہ فرما دیا ہے کہ میں نے پھر اس کے پاس سے میں آ گیا، پھر وہ میرے پاس 4 مہینے رہ لی، پھر وہ وہاں چلی گئی. دیکھیے یہ ایک خاص مائنڈ سیٹ ہے جو اس سینسٹیوٹی کو محسوس ہی نہیں کر سکتا. یہ ایک بہت سینسٹیو ایشو ہے ثنا، اور اس کے اوپر اتنے بھرپور طریقے سے بات کرنا چاہیے کہ جو ہمارا قانون بنا ہے اس کی امپلیمنٹیشن ضروری ہے، اس کی سزا ضروری ہے. اور میں تو کہتی ہوں کہ اس وقت چیف جسٹس صاحب کو اس کے اوپر فوراً نوٹس لے کر اور ایسے عمل درآمد کرنا چاہیے تاکہ یہ واقعہ اب آخری واقعہ ثابت ہونا چاہیے ہمارے ملک میں. اگر اس طرح جنازہ آ جائے اور اس طرح ہم اس کو دفن کر دیں اور پھر بات چیت کریں، میڈیا ایک بات کو اٹھا دیں، ہم ایک بات پر آواز بلند کر دیں، پھر وہ بات ہوا میں کھو جائے، پھر ہم کہاں کھڑے؟ ماروی ہم کہاں کھڑے ہیں؟ عورت اتنی معمولی حقیر کہ جب چاہا کاری کر دیا، جب چاہا تیزاب پھینک دیا. بالکل آپ کے سامنے جو کچھ بھی ہو رہا ہے، اور فاخرہ کے علاوہ ایسے بہت سارے کیسز ہیں جو اس وقت پینڈنگ ہیں، اور وہ پینڈنگ کدھر ہیں؟ وہ صوبائی حکومتوں کے پاس پینڈنگ ہے. صوبائی حکومتوں کا ایک مائنڈ سیٹ ہے. کچھ صوبائی حکومتیں تھوڑا امپلیمنٹ بہتر کر رہی ہیں تو ان کا مائنڈ سیٹ تھوڑا بہتر ہے. کچھ صوبائی حکومتیں امپلیمنٹ نہیں کر رہی اس لا کو، تو پھر اس صوبوں میں، جن صوبوں میں وہ امپلیمنٹ نہیں ہو رہا وہ لا جو اب آ گیا ہے، تو ظاہری بات ہے وہ مائنڈ سیٹ تو پھر نظر آ رہا ہے. اب وہ مائنڈ سیٹ ڈیفینیٹلی ایک فیوڈل کے دماغ میں بھی ہو سکتا ہے، وہ مائنڈ سیٹ ایک سیکٹر انچارج کے دماغ میں بھی ہو سکتا ہے، اور وہ مائنڈ سیٹ ایک صوبائی حکومت کے دماغ میں بھی ہو سکتا ہے کہ جی وہ نہیں امپلیمنٹ کرتے لا کو. جب آپ امپلیمنٹ نہیں کریں گے لا کو تو ہم نے جو اتنی محنت سے وہ لا بنایا ہے تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. آپ نے شروع میں جو ہے دیا ایک ریفرنس بنگلہ دیش کا، اور بہت واضح طریقے سے یہ کلیئرلی سامنے بات آ گئی ہے کہ اگر آپ اس کو امپلیمنٹ کریں گے لا کو تو پھر ڈکریز ہوگا اس کرائم ریٹ میں، ڈیفینیٹلی ڈکریز ہوگا. تو ہماری تو ساری فوکس ایز سیاستدان اور خاص طور پہ پالیٹیشنز بلانگنگ ٹو نیشنل پارٹیز، ہمارا تو فوکس یہ ہونا چاہیے کہ ہر صوبے میں اس لا کی امپلیمنٹیشن کسی طرح سے ہو جائے تاکہ ہر صوبے میں اس قانون کے امپلیمنٹ ہونے سے وہ کرائم ریٹ کم ہو جائے. لوگ ڈر جائیں، لوگ کہیں کہ جی اگر ہم نے یہ غلط کام کیا تو ہم پکڑے جائیں گے، ہماری چھوٹ نہیں ہوگی. چھوٹ ہو رہی ہے نا اس وقت، بیسکلی چھوٹ ہو رہی ہے. بات ساری یہ. اب سرجانی ٹاؤن کی طرف چلیں، ارم بیٹھی ہیں وہاں، یہ تو سندھ کی بات ہے نا، یہاں تو جو حکومت میں ہیں وہ آپ کے سامنے بیٹھے ہیں، تو وہ کیوں نہیں امپلیمنٹ ہوا ہے؟ میرپور خاص میں ایک اور واقعہ ہوا ہے، یہ لا امپلیمنٹ ہونے کے بعد وہاں کیوں نہیں امپلیمنٹیشن ہوئی ہے؟ مطلب یہ سندھ کی میں بات کر رہی ہوں نا، جہاں یہی صوبائی حکومت میں ماشاءاللہ یہی پیپلز پارٹی کے کولیشن پارٹنرز بیٹھے ہوئے، تو آپ امپلیمنٹ کر دیں. امپلیمنٹ کر دیں گے مسئلے سالو ہو جائیں گے. چلتے ہیں مسلم لیگ نون کی حکومت کی طرف. وہاں میں نے خود 3 کیسز فیصل آباد میں دیکھے جو امپلیمنٹیشن کے پروسیس میں شکر الحمدللہ آ گئے ہیں. ایک جو ہے ساہیوال میں نے خود چیک کیا، اور باقی کافی ہو رہے ہیں. یہ تو میں نے خود اپنی آنکھوں سے 4 چیک کیے ہیں، باقی اور امپلیمنٹ ہو رہے ہیں. جس دن پہلی کنوکشنز انشاءاللہ تعالی پنجاب حکومت دکھا دے گی ان فیئر ٹرائلز کے بعد، کیونکہ وہ ابھی ایک پروسیس ان کا شروع ہوا ہے، تو پھر انشاءاللہ پنجاب میں وہ کرائم ریٹ ڈیفینیٹلی ڈکریز ہوگا. تو یہاں بھی امپلیمنٹ کرا دیں. کے پی میں کم ہے. سندھ اور پنجاب کے بیلٹس ایسے ہیں، کچھ کاٹن بیلٹس ہیں اور کچھ آپ صحیح کہہ رہی ہیں کچھ ذہنیت کے بھی ایشوز ہیں کہ کچھ کاٹن بیلٹس میں کچھ ہیں مسئلے، تیزاب زیادہ ایزی وہاں ہوتا ہے. تو یہ ویسے کے پی میں بھی میں نے دیکھے ہیں. ایک نوشین وہاں ہوتی تھی، وہاں میں نے ان کو وزٹ کیا تھا ایز ایم این اے آلسو، جب میں پارلیمنٹ میں ہوتی تھی. اس کا بھی کیس میں نے اس زمانے میں اٹھایا تھا. بٹ پوائنٹ یہ کہ آئی تھنک اسٹیٹسٹکلی یہ 2 پروونسز زیادہ اس ایشو میں پھنسے ہوئے ہیں. بات پورے پاکستان کی ہونی چاہیے اور بات سارے صوبوں کی صوبائی حکومتوں کی ول کی ہونی چاہیے. where there's a way, will there's a way. آپ اگر ڈریں گے جس طرح سے یہاں اس حکومت کے ایک ایم این اے نے جا کے فورسڈ کنورژنز کی ایک لگاتار لائن لگائی ہوئی ہے اور اتنے غلط کام ہو رہے ہیں، دین میں کوئی جبر نہیں ہے اور یہاں اس کے اوپر کوئی اس ایم این اے کے خلاف کوئی ایکشن لینے کو تیار نہیں ہے. تو ہاں پارلیمنٹ میں ماشاءاللہ ٹھیک ٹھاک اس طرح کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو غلط کام بھی کر رہے ہیں اینڈ دے گیٹنگ اوے اسکاٹ فری. تو پھر آئی تھنک وہ جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ اونرشپ لیں، اون کریں نا اپنے اپنے کلپریٹس کو. کیوں نہیں اٹھاتے اپنے اپنے کلپریٹس اور کہتے ہیں کہ جی یہ کلپریٹ ہے ایم این اے، اس کو نکال، دس از ہی از آؤٹ. نہیں کرتے ہیں. تو یہ بھی مائنڈ سیٹ کا مسئلہ ہے. مائنڈ سیٹ صحیح ہے. آپ نے کچھ سوالات اٹھائے ہیں، اس پہ خطبہ پہ بھی جائیں گے، لیکن بلال صاحب میں پوچھنا چاہوں گی کہ یہ بہت بڑا مسئلہ ہو گیا ہے کہ فیوڈل مائنڈ سیٹ والے ہی کرتے ہیں، اثر و رسوخ والے ہی کرتے ہیں،
मतलब पीपल हु कैन गेट अवे विद इट वही करते हैं, और आप फ्यूडल भी हैं, आप असर रसूख भी रखते हैं, आपने उस वक्त भी असर रसूख इस्तेमाल किया, कहा यह जाता है, और आज भी आप असर रसूख इस्तेमाल करके निकल जाएंगे। लेकिन किसी ने तो पाखरा के साथ वो किया जो उसके साथ हुआ। मुझे बताइए इसका हल आपने क्यों नहीं तलाश किया, आपने क्यों नहीं पता लगाया कि आखिर किसने किया? जी मैं आपको एक बात बताऊं, जब ये सारा कुछ वाकया हुआ तो FIR मेरे नाम पे कटी थी। ठीक। मैं इससे तकरीबन 2 साल 3 साल तो 3-4 साल का पीरियड तो मेरा इसमें चला गया। और फाखरा वॉजंट इंटरेस्टेड इन दिस हरसेल्फ, वो खुद जाना चाहती, वो अपना इलाज कराना चाहती थी, वो इटली चली गई। इटली के बाद ये हुआ कि इटली जाने से पहले कि ये फिर सारा वही जो आज हो रहा है, ये फिर बात शुरू हो गई। हेलो जी जी मैं सुन रही हूँ आपको। जी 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 यही सारी बात फिर शुरू हो गई। यही सारी बात फिर शुरू हो गई, which means the क्या case मेरी could क्या be पावर थी? reopened। जब मैं पुलिस से खुद भाग रहा था। हाँ हेलो हाँ जी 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 जब मैं पुलिस से खुद भाग रहा था, मैं जाके इन्वेस्टिगेट करता जी किसने ये किया। और जब मुझे कोर्ट ने एक्विट किया, क्यों भाग रहे थे पुलिस से? अगर आपने कुछ किया ही नहीं था तो आपने पुलिस से भागने की जरूरत क्या थी बिलाल? जी मुझे एक बात बताएं कि उस वक्त मुशर्रफ साहब की हुकूमत थी। ठीक। और मुझे एक बात, जब मैंने एक काम किया नहीं था, मेरे खिलाफ FIR कट गई थी, तो मैं क्या उनसे क्या एक्सपेक्ट करता? मैं क्या एक्सपेक्ट करता कि मुझे ये फेयर ट्रायल देंगे? माय फादर वाज द ओनली पर्सन इन दिस कंट्री, अगर आप खुद मीडिया की हैं, आप खुद देखें, जो मुशर्रफ के खिलाफ बोलते हैं, बिकॉज नोबडी एल्स हैड द गट्स टू टॉक अगेंस्ट हिम। Okay, let's not take और it मेरे to वालिद political साहब level। थे ठीक जो है, उसको ठीक है। डायरेक्टली कन्फ्रंट करते थे। हेलो जी जी वो डायरेक्टली कन्फ्रंट करते थे, और जी। डायरेक्टली आपको कन्फ्रंट किया जाएगा इस केस में। इफ दिस केस इज रीओपन, जो कि डिमांड किया जा रहा है, बिलाल यू विल बी वंस अगेन जी। कॉल्ड इन, आप क्या कीजिएगा? जी मैं जो मैंने पहले कहा है, मैं आपको जो बता रहा हूँ वही कुछ है। एंड अगर मैंने किया होता तो मैं जरूर कहता कि मैंने किया है। मैंने नहीं किया, एंड आई डिडंट हैव एनीथिंग टू डू विद दिस। शी वाज माय वाइफ, वी लिव टुगेदर, वी हैड आवर डिफरेंसेस। उसमें इसके साथ ये हुआ, देन शी केम बैक टू मी। Did you And after subject that her she to went any to form Italy. of abuse? Did you subject her to any form of abuse? एंड बिल्कुल नहीं जी, not बिल्कुल at नहीं, all. ये भी झूठ है। जी बिल्कुल झूठ है। आप मुझे एक बात बताएं, इसकी जो आर्किटेक्ट हैं वो तहमीना दुरानी है। आप एक चीज देखें प्लीज, आपको तहमीना दुरानी ने एसिड नहीं फेंका बिलाल साहब, तहमीना दुरानी ने एसिड नहीं फेंका, तहमीना दुरानी ने उनका इलाज करवाया है, तहमीना दुरानी ने उनको स्टोरी तहमीना दुरानी ने बनाई है। मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूं, मेरे बाप के खिलाफ दुरानी ने किताब लिखी। जी तो क्या गलत ठीक है लिखा? जी, क्या गलत था उसमें? और उन्होंने ये झूठ का पलंदा लिखा, और उसके बाद उसी ने, जिसने लिखवाया था उसी के साथ जाके शादी कर ली। अच्छा चलें यहाँ पर एक ब्रेक ले लेते हैं। ओके बिलाल, बिलाल ठीक है, करवाया था और क्यों करवाया? ठीक है बिलाल, आप कह रहे हैं कि आपको बिला वजह में फ्रेम किया जा रहा है इस केस में, इस पर भी बात करेंगे। खुशबू शुजात साहिबा के सामने भी कुछ सवाल उठ खड़े हुए हैं, उस पर भी बात करेंगे। शर्मीन उबैद चिनॉय जिन्होंने सेविंग फेस बनाई और हमारी फेस ऑस्कर से चमका दी, उनसे भी बात करेंगे। क्या इतने सारे फेसेस में उनको फाखरा का चेहरा याद नहीं रहा या भूल गई? इस पर बात करते हैं आफ्टर दिस ब्रेक।